व्यूवर्स फ्रॉम माइन ऑफ नॉलेज, अस्सलाम वालेकुम। इकबाल के इस दौर के गाजी अफगान तालिबान पूरी शान व शौकत के साथ तारीख़ में तीसरी सुपर पावर अमेरिका को बरतानिया और सोवियत यूनियन की तरह शिकस्त देके उसके गुरूर को खाक में मिलाने के लिए तारीख रकम कर रहे हैं और दुनिया को फिर से एक ही पैगाम दे रहे हैं, सुपर पावर सिर्फ अल्लाह सुब्हानहू व तआला की ज़ात है। 1842 में अफगानियों ने उस वक्त की सुपर पावर ब्रिटिश एम्पायर को शिकस्त दी जो उरूज पर थी, और 1990 में इन्हीं अफगानियों ने अफगानिस्तान की दलदल में उस वक्त की सुपर पावर सोवियत यूनियन को गर्क किया था। इन्हीं हीरोज़ के लिए इकबाल ने अपनी शायरी में बयान किया है, ये गाजी ये तेरे पुरअसरार बंदे जिन्हें तूने बख्शा है ज़ौक़ खुदाई, दो नीम इनकी ठोकर से सहरा और दरिया, सिमट कर पहाड़ इनकी हैबत से राई, दो आलम से करती है बेगाना दिल को, अजब चीज़ है लज्जत आशनाई, शहादत है मतलूब व मकसूद मोमिन, न माल गनीमत न किश्वर कुशाई। आज अमेरिका और 50 के करीब नेटो ममालिक की मुश्तरका ताकत को भी इस दलदल में गर्क करने वाला अफगानिस्तान दरअसल आलम कुफ़ार को मुसलमानों के ख़िलाफ़ साजिशों और जुल्म सितम को हमेशा के लिए मिटाने वाली अजीम ताकत है। अफगानिस्तान जो दरअसल खुरासान है, जिसका ज़िक्र अहादीस में उस लश्कर के हवाले से मिलता है जो काले झंडे लेके इस खित्ते से चलेगा और फिर बैतुल मुक़द्दस फ़तह करने वाली इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम की फ़ौज का हिस्सा बनेगा। मर्द दरवेश मुल्ला उमर रहमतुल्लाह अलैह ने अमेरिका और नेटो ममालिक को अगरचे तंबीह कर दी थी कि अफ़गानिस्तान एक गोंद का तालाब है जिसमें घुसना आसान और निकलना मुश्किल है, मगर ताकत के नशे में चूर अमेरिका और नेटो के 50 ममालिक इस तंबीह को आज समझने के काबिल हुए हैं जब वो इसमें बुरी तरह से फंस चुके हैं, और तालिबान अब तेज़ी से काबुल की तरफ बढ़ रहे हैं। ये सदी का जीता जागता मौज़ा ही है कि एक तरफ जदीद तरीन निगरानी के निज़ाम, सर्वेलेंस सिस्टम, सैटेलाइट्स, बदतरीन बमबारी और डेज़ी कटर बमों के इस्तेमाल के बावजूद 50 के करीब ताकतवर तरीन ममालिक एक छोटे से बेसरोसामा शिकस्ता हाल मुल्क को शिकस्त ना दे सके, तो यकीनन ईमान की ताकत ही आज भी सबसे ताकतवर ताकत है। इकबाल ने दुरुस्त फरमाया था, आज भी हो अगर इब्राहिम सा ईमा पैदा, आँख कर सकती है अंदाज़े गुलिस्तां पैदा। अफ़गानिस्तान में अमेरिका को शिकस्त देने में पाकिस्तानी इस्टेब्लिशमेंट खुसूसन जनरल मुशर्रफ का भी बड़ा किरदार है। मुशर्रफ ने अमेरिका के साथ डबल गेम खेला और पाकिस्तानी इंटेलिजेंस एजेंसी ISI ने बड़ी महारत से अमेरिका को अफ़गानिस्तान में घुटनों के बल लाने में अपना किरदार अदा किया। आज अमरीकी माहिरीन भी ISI के इस किरदार को सराहते और मानते हैं कि उसने अमेरिका को डबल क्रॉस किया था। साबिक DG ISI जनरल हमीद गुल मरहूम के अल्फाज आज अफ़गानिस्तान में अमेरिका की बदतरीन शिकस्त के बारे में ISI के किरदार और ISI के क्रेडिट को यूं बयान करते हैं। बात कहना चाहता हूं आप कि रिकॉर्ड के लिए शायद कोई और ना कहे, ये जिस ISI को आज मुर्द इल्जाम ठहराया जा रहा है, जब तारीख रकम होगी तो कहेंगे कि ISI ने अमेरिका की मदद से सोवियत यूनियन को अफगानिस्तान में शिकस्त दे दी। फिर एक और जुमला होगा, ISI ने अमेरिका की मदद से अमेरिका को शिकस्त दे दी। गैर मुल्की माहिरीन के तज्ज़ियों के मुताबिक अमरीकी अफवाज की अफगानिस्तान से पसपाई और रवानगी के महज 6 माह में अफगानिस्तान तालिबान के मुकम्मल कब्ज़े में आ सकता है, मगर हकीकत यह है कि जिस तेज़ी से तालिबान अफगानिस्तान के अज़ला पे कब्ज़ा कर रहे हैं, बईद नहीं है कि जल्द तालिबान काबुल पे अपनी हुकूमत का ऐलान कर देंगे, शायद हफ्तों में। पाकिस्तान और अफगानिस्तान की सरहद ड्यूरन लाइन 27 जून को पूरी तालिबान के कब्ज़े में आ चुकी है। इसी तरह अफगानिस्तान और ताजिकिस्तान सरहद पर भी तालिबान का कब्ज़ा मुकम्मल है। अफगानिस्तान में मौजूद अफवाज और दीगर का ख़र्चा उठाने पर तकरीबन $800 अरब अब तक खर्च हो चुके हैं, और तमाम इत्तेहादी मिला के 1,40,000 फ़ौज चंद हज़ार तालिबान के मुकाबले में उतार दिए गए थे, लेकिन उसके बावजूद उनको रूस की तरह शिकस्त दी गई। अफ़गानिस्तान जो खुरासान कदीमी है, वहाँ अमन भर दुनिया भर की ताकतों को एक आग नहीं बाता। न सिर्फ अफ़गानिस्तान बल्कि इस खित्ते के दूसरे ममालिक भी CIA की साजिशों का मरकज़ बने रहते हैं। आलमी डॉक्ट्राइन, किसिंजर डॉक्ट्राइन 3 ममालिक के बारे में किसिंजर डॉक्ट्राइन के तौर पर जाना जाता है।
جس کے مطابق اگر مشرق وسطیٰ اور جنوبی ایشیا پہ اپنا قبضہ مسلط کرنا ہے اور اپنے مفاد کا تحفظ چاہتے ہیں تو پھر پاکستان، افغانستان اور ایران میں کبھی مستحکم اور عوام میں مقبول حکومتیں نہ بننے دینا، وہاں اندرونی خلفشار، خانہ جنگی اور تشدد کو پنپنے میں مدد دینا، انہوں نے ہر وقت کسی نہ کسی تنازع میں الجھائے رکھنا اور آپس میں لڑائی رکھنا، جس کی وجہ سے عالمی برادری میں ان کے بارے میں مسلسل تشویش پائی جاتی رہے۔ امریکی آرکائیوز کے دفتر کے قدیمی ریکارڈ میں اس ڈاکٹرائن کی گونج بار بار سنائی دیتی ہے۔ اسی بنیاد پہ تینوں مورخ ملکوں میں نفرتوں کے بیج بوئے گئے، علاقائی تنازعات کو ابھارا گیا، علیحدگی پسندوں کو منظم کیا گیا، حکمرانوں، لیڈروں اور اسٹیبلشمنٹ کے اعلیٰ کارندوں کو خریدا گیا۔ ایران میں آیت اللہ خمینی کی سربراہی میں امریکی مخالف انقلاب آیا تو اس پر عراق کے ذریعے جنگ مسلط کروائی گئی جو 8 سال جاری رہی، اور اس دوران وہ ایرانی انقلاب جو اپنی اٹھان سے مسلکی اختلاف سے بالاتر تھا، بدترین عرب و عجم قوم پرستی میں الجھ کر رہ گیا۔ عرب ایران اختلافات ایسے ابھر کے سامنے آئے کہ آج تک صرف ایران ہی نہیں بلکہ مشرق وسطیٰ اس کی قیمت چکا رہا ہے۔ اس عرصے میں پاکستان کی حالت بھی مختلف نہیں رہی۔ عدم استحکام، تشدد، کرپشن، خون ریزی اور معاشی بدحالی پاکستان کی پہچان بن چکی ہے۔ اپنے محل وقوع، افرادی قوت اور تاریخ کے اعتبار سے افغانستان کی عالمی طاقتوں کے لیے ہماری بربادی و تباہی زیادہ اہم تھی۔ افغانستان ایسا لوہے کا چنا ہے جس پر کسی عالمی طاقت کا زور نہیں چلتا، جو اسے دبانے کی کوشش کرتی ہیں، دانت توڑوا بیٹھتی ہیں، اور پھر وہ ایسے سانپ کی طرح ہیں جس کے دانت نیولے کھٹے کر دیتا ہے۔ وہ صرف اپنی پھنکار کے بل بوتے پہ اپنا رعب قائم رکھنا چاہتی ہیں۔ پاکستان میں بھی ایسے حالات پیدا کیے گئے، معاشی طور پہ اس کو غلام بنایا گیا، فرقہ واریت کو ہوا دی گئی، تشدد پھیلایا گیا اور کرپشن کو عام کر دیا گیا، جس کی وجہ سے پاکستان کی معیشت بدحال ہوتی گئی۔ اور جب 23 ستمبر 1996 کو کابل میں طالبان کا پرامن پرچم لہرایا تو اسی دن سے افغانستان کو خانہ جنگی میں الجھانے کا منصوبہ تیز کر دیا گیا۔ اسی دن کمانڈر احمد شاہ مسعود تاجکستان کی سرحد عبور کر کے دوشنبے میں بھارتی سفیر کے ساتھ موجود تھے، اور پھر اشرف غنی جو آج کل وزیر داخلہ ہے، جس کا شمار پاکستان کے بدترین دشمنوں میں ہوتا ہے، ان سب نے مل کے بھارت کے ساتھ مل کے شمالی اتحاد کی مالی اور عسکری امداد شروع کر دی۔ 2001 میں بالآخر کابل پر شمالی اتحاد کا قبضہ ہوا امریکی سرپرستی میں، اور بھارت بھی اس میں شامل تھا۔ طالبان حکمت عملی کے تحت پسپا ہوئے، گھر بار، جان مال کی قربانیاں دیں، مگر آج ٹھیک 20 سال کے بعد وہ دوبارہ کابل پہ قبضے کے لیے آگے بڑھ رہے ہیں۔ ضرورت اس امر کی ہے کہ ایران، افغانستان اور پاکستان تمام لسانی اور فقہ وارانہ اختلافات دور کر کے عالمی سازشوں اور خطے میں اسلام کے وسیع تر مفاد میں متحد ہو جائیں اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی رسی کو مضبوطی سے تھام لیں۔ جان لیں کہ جلد غزوہ ہند اور غزوہ بیت المقدس قریب ہے، اور امام مہدی علیہ السلام بھی آنے والے ہیں، لہٰذا مسلمان ان کو مضبوط کرنے کے لیے خود میں اتحاد پیدا کریں، اور انشاءاللہ جلد مسلمان ایک قیادت کے اندر متحد ہو کے غزوہ ہند بھی لڑیں گے اور غزوہ بیت المقدس بھی رہیں گے۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہمیں، ہماری اولادوں کو، آنے والی نسلوں کو غزوہ ہند اور غزوہ بیت المقدس میں مکمل معاشی اور اسلحے کے زور پہ اس کی تیاریاں کرنے کی اور اس میں شامل ہونے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہم آمین۔